क्योंकि जो मेरे 4-5 कमांडोज थे उनको वो तो एकदम पहचान गए कमांडोज थे। कमांडो एक्शन में जो मुझे वहां से उठाया गया, मैं सवाल ये पूछता हूं कि किस पाकिस्तान के पॉलिटिकल लीडर को इस तरह की उसको जलील किया गया, लोगों को मारा गया, वहां के स्टाफ को मारा गया, जो वहां स्टाफ बैठा हुआ था रजिस्ट्री ऑफिस का, हाई कोर्ट का स्टाफ, वकीलों को मारा गया, डंडे मारे गए, वो बेचारे 4-5 गार्ड्स थे इतने ज्यादा, उन्होंने उनको मारा, मेरे लगा डंडा, जिस तरह मुझे पकड़ के लेके गए। अब सबसे पहले तो ये याद रखें कि ये गैर आईनी और गैर कानूनी था, जलील किया मुझे। उसके ऊपर जो रिएक्शन आया वो आना था, सबसे बड़ी पार्टी है पाकिस्तान की, तो क्या लोगों को जो देख रहे थे, और सिर्फ रिएक्शन यहां नहीं आया, जिधर पाकिस्तानी इंटरनेशनल था वह सारी जगह रिएक्शन आया, रिएक्शन आना था, क्योंकि लोग मुझे 50 साल से जानते हैं, तो जो लोगों ने देखा अपनी आंखों के साथ उसके ऊपर रिएक्ट ही करना था। तो मजलूम यानी जुल्म मेरे पे होता है, मेरे लोगों बिल्कुल उनकी जायज होती है कि वो आके पुरअमन एहतजाज करें, क्योंकि कानून इजाजत देता है। एक नाइंसाफी होती है, उसके ऊपर पुरअमन एहतजाज करते हैं, और सिर्फ पाकिस्तान, फिर से मैं कहता हूं, अब इंटरनेशनल जो होता है, क्या वहां भी वो गलत लोग निकले थे? उस सब को एक बस जनाब फौज के खिलाफ कुछ हो गया, शोधा के खिलाफ कुछ हो गया, उसको उस मद में डाल के कि वो बात नहीं करता कि वहां गोलियां चलाई गई, नहते लोगों को मारा गया। 25 लोग कम से कम इन्होंने मारे हैं, क्योंकि हमें पूरी तरह पता नहीं है, जो पुलिस ने 25 लोगों को गोली कत्ल किया, शहीद किया। मैं कहता हूं क्योंकि पुरअमन एहतजाज हक के लिए, नाइंसाफी के खिलाफ खड़ा होना तो हमारा हक है, उसके ऊपर लोगों को कत्ल किया गया, और वो शहीद हैं। जो इंसाफ के लिए खड़ा होता है उसको शहीद कहते हैं। 16 के पास हमारी एड्रेसेस हैं, जो 16 जो उनके रिश्तेदार हैं उनके ऊपर चढ़ाई कर दी, वो बेचारे डरे हुए बैठे हैं, मुश्किल से नाम दे रहे हैं। जो बाकी 8-9 हैं उनको हमें बता ही नहीं रहे, क्योंकि वो डरे हुए अंडरग्राउंड चले गए हैं। इस तरह इन्होंने, जिस तरह जिले शाह के घर सारी पहुंच गई थी इनकी सारी पंजाब के आईजी और सारे, और उसे जब उसकी जब बॉडी थी तो उसको कहा जी ये एक्सीडेंट हुआ, जमीन पे पड़ा, ये मिला है साइड पे। जो सारे बॉडी के ऊपर जो पोस्टमार्टम में तशद्दुद के, क्योंकि कभी एक्सीडेंट में भी तशद्दुद होता है, तो सारी पुलिस पहुंच गई और वो बेचारे पीछे सहम गए। उसी तरह सारे जो उनके रिश्तेदार है जो हुआ है वो सारे सहम गए। 9 का हमें पता नहीं चल रहा, और 16 जो है उनको वो दे नहीं रहे, उनको रिपोर्ट नहीं दे रहे, उनका पोस्टमार्टम नहीं कर रहे। तो पहले तो उनको कत्ल किया, शहीद किया, उसके बाद उन्हीं के ऊपर दबाव डाल दिया, जो मजलूम है उन्हीं के ऊपर डाल दिया, केसेस भी उनके ऊपर कर दिए। उसके अलावा जो टोटल गोलियां लगी हैं वो 100 से 200 गोलियां लगी हैं। जो हॉस्पिटल में पड़े हुए थे उनको उठा के जेलों में ले गए, जिनको गोलियां लगी थी। 3 की टांगे कट गई, एक पैरालाइज हो गया जो पीछे गोली लगी, लेकिन सिर्फ वो बिल्डिंग्स को आग लगा दी। भाई हम सारे मजम्मत करते हैं। वो जजमेंट में देख ले चीफ जस्टिस की, कि मुझे तो पता ही कुछ नहीं था। मैं तो जब चीफ जस्टिस के वहां सामने हुआ, उन्होंने बताया कि जी, मैंने कहा मैं सख्त मजम्मत करता हूं। 27 साल से मैंने लोगों को कहा हुआ है कि कानून के बीच में रह के हमने हमेशा, और रहे कानून के बीच में, हमेशा एहतजाज हमने कानून के बीच में किया। हमने जब 126 दिन का धरना दिया, मुझे बताएं पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा वो हमारा प्रोटेस्ट था। क्या हुआ, क्या लड़ाई, कोई लड़ाई हुई, कोई लोगों को मारा दाड़ा, सारी दुनिया आती थी, प्रोटेस्ट करके चली जाती थी। मैंने कोई 70 जलसे किए पावर से निकलने के लिए, 17 तारीख में सबसे बड़े जलसे हुए। कोई बताएं कोई किसी किस्म का इंतशार हुआ? मुझे गोलियां लगी तो कोई बिल्डिंग जलाई गई? तो ये जो हुआ है, हम बार बार कह रहे हैं कि जी इसकी इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन करवाएं। हर चीज की हमेशा इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन होती, हमारा कुछ सुन ही नहीं रहा। हमारे पास जो एविडेंस है कि ये लोग अंदर घुसाए हुए थे जिन्होंने जाके ये जो जलाई है, मैं चैलेंज करता हूं कि ये जो हुआ है कोर कमांडर का घर, इसके ऊपर सही इन्वेस्टिगेशन हो, आपको पता चलेगा कि पीछे कितनी बड़ी साजिश हुई है। ये सबसे पहले तो पंजाब पुलिस, आईजी पुलिस से पूछे। जब कैपिटल हिल के अंदर वाशिंगटन में
جب ٹرمپ کے سپورٹرز چڑھ گئے سب سے پہلے انہوں نے پولیس چیف کو خارج کروایا, اس سے فارغ کیا. تو اس سے کیوں نہیں کوئی پوچھ رہا؟ اوپر سے یہ کہہ رہے جی عمران خان ملٹری کورٹ میں, یہ عمران خان اس میں ملوث تھا. تو انہوں نے تو پہلے سے پلان بنایا ہوا تھا کہ اس کو استعمال کر رہے ہیں ایک پوری جماعت کو, جو سب سے بڑی جماعت کو ختم کرنے کے لیے. اور یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جو لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, جو کر رہے ہیں لوگوں سے, یعنی میں کبھی نہیں سمجھتا تھا کہ یہ ملک اتنا نیچے چلا جائے گا, کہ ہماری اخلاقیات اتنی گر جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ بھی جانے سے پہلے کہتے تھے نہ تم نے عورتوں کو, مخالف دشمنوں کی, نہ عورتوں کو, نہ بچوں کو, نہ بوڑھوں کو, نہ درخت کاٹنے ہیں. یعنی اتنا دشمنوں کے خلاف تھا. جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, اور نہ عورتیں دیکھتے ہیں, نہ بچے دیکھتے ہیں, نہ ان کی بزنسز دیکھتے ہیں. جس طرح کا ان کے رشتہ دار, ان کے جاننے والے سب کے اوپر پہنچ جاتے ہیں. یعنی ایسی کبھی میں نے اس طرح کا ظلم نہیں دیکھا جو ہمارے خلاف اس وقت ہو رہا ہے. اور آڑ کس کی لے رہے ہیں؟ جناب بہت بڑا ظلم کر دیا ہم نے 9 مئی کو. تو 9 مئی کو جو میرے سے ظلم ہوا, جو شروع ہی ہوا, جس کی وجہ سے سارا کچھ ریاکشن ہوا, اس کے اوپر تو کوئی انکوائری بھی نہیں ہوئی. اور اس لیے میں یہ ابھی تو جو کیسز اب بن رہے ہیں اس کی آڑ لے کے ہر دوسرے دن ایک نیا دہشت گردی کا کیس بن جاتا ہے, جو 180 تک پہنچ چکا ہوں. اور یہ اب ممکن ہی نہیں ہے میرے لیے کہ میں ساری جگہ بھاگا پھروں. کوئی میاں والی میں کیس ہے, فیصل آباد میں کیس, جدھر جو وہ 9 مئی کا بنا کے جس کو کیسز ہے. تو کوشش کر رہا ہوں, ملک سے تو نہیں بھاگوں گا. ہو سکے گا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ میں یہ نہیں کر سکوں, جیل میں ڈال دیں گے, ڈال دے, تیار ہوں میں جیل کے لیے. صرف ایک اور میں چیز کہنا چاہتا ہوں, یہ 144 سے لگا دیتے. ایک یہ نیا ڈرامہ شروع کیا. ہم اب الیکشن کیمپین 8 مارچ کو الیکشن کیمپین کا اپنا آغاز کرتے ہیں. 7 مارچ کو بیٹھ کے پولیس سے طے کرتے ہیں روٹ یہ لاہور کی, کہ ہم اپنی, کیونکہ سپریم کورٹ 30 اپریل کا الیکشن اناؤنس کر دیتا ہے, تو ہم اپنی آغاز کرتے ہیں کیمپین کا. صبح پتہ تو چلتا ہے جی ایک دم ساری جگہ پولیس پہنچ کے راستے بند کر دیے, واٹر کیننز آ گئی ہیں, ٹیئر گیسنگ شروع ہو گئی. جو ریلی, اور میں گھر بیٹھا انتظار کر رہا ہوں, اب میں نے ریلی جوائن کرنی ہے, پتہ چلا جناب ٹیئر گیسنگ ہو گئی ہے میرے گھر کے بعد پولیس پہنچ گئی. اس کے بعد اگلے دن اس دن زلیشا قتل ہو جاتا ہے, اور جو تشدد سے اس کو بیچارے کو شہید کرتے ہیں. اس کے بعد یہ ذرا سنتے جائیں, 14 مارچ کو وارنٹ آ جاتی ہے میرے گھر میں کہ جی آپ کو ہم پکڑنا چاہتے ہیں, کیونکہ آپ نے وہ 18 مارچ کو میں نے ایک عدالت میں اپیئر ہونا ہے, میجسٹریٹ کے کورٹ میں. 4 دن پہلے پولیس پہنچ جاتی ہے. آپ کو اگر میجسٹریٹ کورٹ میں پیش بھی ہونا ہے تو ایک دن 24 گھنٹے میں پیش کرنا پڑتا ہے, وہ 4 دن پہلے پولیس پہنچ جاتی ہے. اور وہ جو کیس تھا, میں کہہ رہا ہوں, میں ہماری سینئر لیڈرشپ کہہ رہی ہے ہاں جی عمران خان عدالت میں پیش ہوگا, وہ سارے باہر پولیس کو کہہ رہی ہے, وہ سن ہی نہیں رہے. اس کے بعد جو یہ ذرا سمجھیں, جو CRPC کرمنل کوڈ کا جو سیکشن 75 ہے, اس کے مطابق اگر آپ وکیل آپ کو ایشورٹی بانڈ دے دیتا ہے کہ عمران خان 18 کو پہنچے گا, تو وہ اریسٹ نہیں کر سکتے. یہاں کا جناب جو CCPO ہے, اس کے پیچھے میرا وکیل, اور وہ بھی وکیل بھی ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا پریزیڈنٹ, وہ پیچھے پھر رہا ہے شورٹی بانڈ لے کے, وہ مل ہی نہیں رہا اسے, کیونکہ بدنیت ہے. یہاں پھر مجھے اغوا کرنے آئے تھے, 24 گھنٹے میرے گھر کے اوپر اٹیک کیا. اچھا اب پھر 144 وہاں ہمارا 14 مئی کو جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں کرنے جا رہے, تو ہم 6 مئی کو اپنی آئین کے لیے, کیونکہ آئینی طور پہ ان کو الیکشن کروانا چاہیے تھا 14 مئی کو, جب آئینی طور پہ الیکشن نہیں کر رہے تو ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جی ایک دم اسلام آباد میں ہم ریلیز نکال رہے ہیں, سارے ملک میں ریلیز نکل رہے ہیں. اسلام آباد میں ریلی نکلتی ہے 144, عمران خان کے اوپر یہاں کیس ہو جاتا ہے. سارے پاکستان میں ریلیز نکل رہی ہیں, لیکن اسلام آباد میں جی کیونکہ 144 لگا دیا تھا, وہ 144 لگتا ہی صرف ہمارے لیے. مولانا فضل الرحمان نے ریڈ زون میں جا کے 144 کے دوران سپریم کورٹ کے باہر پورا گالیاں نکالی چیف جسٹس کو.
अदालतों को गालियां निकाली, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खड़े होके, और इन सारों ने तकरीरें की रेड जोन के अंदर। उसके लिए 144 नहीं था, उसको बल्कि फैसिलिटेट कर रही है हुकूमत जाके वो रैली निकालने के लिए। लेकिन एक आइन को के लिए, एक आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, उसके लिए रैली निकल रही है, और उसके ऊपर इमरान खान के ऊपर केस। तो ये हैं इस तरह के केसेस। मैं आखिर में अब कहना क्या चाहता हूं, देखिए मैं अपनी कौम से बात करना चाहता हूं। मैंने तो इसका मुकाबला करना ही है, मैं तो आपको कह बैठा हूं। इतने ज्यादा केसेस हैं, मेरा तो अब बल्कि मैं वकील ही तकरीबन बन गया हूं, और मेरा अब अदालतें तो मेरे ऑफिस ही बन गई है। मेरा तो हर रोज ऐसे है कि जिस तरह मैं ऑफिस जा रहा हूं, और मैं तो इसका मुकाबला करता रहूंगा। लेकिन ये हो सकता है कि मैं अब मैं मियाँ वाली भी जाना है तो कोयटा भी जाना है, ये हो सकता है कि मैं अब ना करूं। इन्होंने वारंट निकाल दिया, अरेस्ट कर देंगे। प्लान तो इनका कि किसी ना किसी तरह इसको अरेस्ट करो ताकि ये जेल में जाए और फिर इसकी पार्टी तोड़ो और उसके बाद फिर इलेक्शन राउंड्स करो। ये इनका प्लान है, मैं तो उसके लिए तैयार हूं। लेकिन मैं अपनी कौम से आखिर में क्या कहना चाहता हूं, देखिए ये जो हो रहा है ना, ये इमरान खान बने प्राइम मिनिस्टर, इलेक्शन जीते ना जीते, जेल में जाए, लेकिन मसला तो पाकिस्तान का इस वक्त। तो मैं आपके लिए अब कह रहा हूं, ये जो हो रहा है ना, ये सिर्फ और सिर्फ मुल्क की अब तबाही है। ये जो चोर ऊपर बैठ गए हैं, और मैंने आपको इनके केसेस बताए, ये तो कुछ भी नहीं है केसेस, इनके ऊपर तो पूरी किताब